अस्सलाम वालेकुम। मौसमी तनाव का मुकाबला करने, अच्छी जिस्मानी सेहत की बहाली और बेहतरीन कारकर्दगी के लिए विटामिन्स का अहम किरदार है। वेटनरी क्लिनिक से मुख्तलिफ पैकिंग्स में मल्टी विटामिन्स मैसर होते हैं, जिन्हें तजवीज़ करदा मिकदार से इस्तेमाल करवा के मतलूबा मकासद हासिल किए जाते हैं। आपके पास मौजूद परिंदों की तादाद कम है तो मल्टी विटामिन्स की फराहमी के सिलसिले में एबट कंपनी का तैयार करदा ये वाला प्रोडक्ट इस्तेमाल में लाया जा सकता है, जिसे वाइडलिन का नाम दिया गया है। इन्हें आप सिरप में से महसूस मिकदार लेकर पानी में शामिल करके भी जानदारों का जुज़्वे बदन बना सकते हैं और ड्रॉप्स की शक्ल में भी। 120 ml 120 मिलीलीटर की वाइडलिन सिरप आपको मेडिकल स्टोर से लगभग 90 रुपये की कीमत में दस्तयाब होती है, जबकि 10 मिलीलीटर 10 ml के ड्रॉप्स लगभग 50 रुपये में मैसर होंगे। इसके अलावा भी अलग अलग पैकिंग्स में विटामिन ए, डी, B1, B2, विटामिन B6, विटामिन B12 और निकोटिनेमाइड का अमेज़ा बआसानी मुहैया हो जाता है। छोटी, दरमियानी या बड़ी उम्र के चिकन्स में जब भी वाइडलिन मल्टी विटामिन्स अच्छी नशोनुमा के लिए इस्तेमाल करवाए गए हैं तो हमेशा इनके अच्छे नताइज ही सामने आए हैं। इसके साथ साथ जानदारों के अजसाम में विटामिन्स की कमी पूरी करवाने के सिलसिले में भी ये एक अच्छा इंतखाब है। तरीका इस्तेमाल बगौर समझें। लागर सुस्त कमज़ोर चिकन्स को ताकत की फराहमी के लिए पानी में मिक्स करके पिलाएं, जबकि वो जानदार जो खुद बहुत पानी पीने की सकत नहीं रखते उन्हें तब तक रोज़ाना की बुनियाद पर ड्रॉप्स दें जब तक वो सेहतयाब ना हों, मतलब उनकी सेहतयाबी तक पिलाते रहें। शदीद गर्मी में लगातार पहले 3 दिनों तक रोज़ाना 10 घंटों के लिए ये विटामिन्स जानदारों को दें और अगले 2 दिनों के लिए रोज़ाना 6 से 8 घंटों के लिए पिलाएं, यानी लगातार 5 दिनों तक वाइडलिन मल्टी विटामिन सिरप का इस्तेमाल जारी रखें। इसकी मिकदार पहले 3 दिनों के लिए 1 चम्मच वाइडलिन सिरप 1 लीटर ताज़ा साफ़ पानी और अगले 2 दिनों के लिए आधा चम्मच वाइडलिन सिरप 1 लीटर पानी में इस्तेमाल करवाएं और इस मकसद के लिए साफ़ सुथरा प्लास्टिक का बर्तन इस्तेमाल में लाएं। मतलब पहले 3 दिन आपके परिंदे 10 घंटों में जितना पानी पीते हैं उसी हिसाब से विटामिन्स की मिकदार रखें। अगर आधा लीटर पानी है तो आधा चम्मच सिरप, 2 लीटर पानी है तो 2 चम्मच और अगले 2 दिनों में 6 से 8 घंटों में इस्तेमाल होने वाले पानी के हिसाब से विटामिन्स की मिकदार रखें। मौसम, आबो हवा, दर्जा हरारत को मद्देनज़र रखते हुए पानी के 2 से 3 हिस्से बनाएं। 10 घंटे के लिए पानी पिलाना हो तो अढ़ाई घंटों के लिए 4 मरतबा ताज़ा पानी भर के मल्टी विटामिन शामिल करके दें। जब 6 से 8 घंटों के लिए पानी पिलाना हो तो 2-2 घंटों या 3-3 और 2 घंटे का पानी बनाएं, ताकि पानी का दर्जा हरारत ना बढ़े और जानदार शौक से, दिलचस्पी से मल्टी विटामिन्स मिला पानी पिएं। दौरान ख़रीदारी पैकिंग अच्छी तरह से चेक करें। पैकिंग खुली हुई नहीं होनी चाहिए। अगर पहले से ही सिरप खुली हुई है या ड्रॉप्स इस्तेमाल किए गए हैं तो ना खरीदें, बल्कि महफूज पैकिंग लें। तारीख़ तनसीह यानी एक्सपायरी डेट बगौर चेक कर लें। विटामिन्स को, वाइडलिन सिरप को 25 से 30 डिग्री सेल्सियस के दरमियान स्टोर करें और बराह रास्त सूरज की धूप न लगने दें। कतरे यानी ड्रॉप्स देने हों तो छोटी उम्र के बर्ड्स को सुबह शाम 1-1 कतरा, जबकि बड़ी उम्र के चिकन्स को हर 3 घंटों के बाद रोज़ाना 4 मरतबा 2-2 कतरे उनकी सेहतयाबी तक देते रहें। बहुत से हजरात वाइडलिन यानी मल्टी विटामिन्स के साथ साथ कैल्शियम का भी इस्तेमाल करवाते हैं, क्योंकि मौसम गर्मा में अलग अलग वजूहात की बुनियाद पे जानदारों के अजसाम से विटामिन्स और कैल्शियम दोनों की कमी होने लगती है। विटामिन्स की फराहमी के लिए ये वाला या इसके अलावा कोई दूसरा मरकब इस्तेमाल करवा सकते हैं, जबकि कैल्शियम की दस्तयाबी के लिए आप कैल्शियम पी सिरप मुहैया करके उसे भी जानदारों का जुज़्वे बदन बनाकर कैल्शियम की कमी को पूरा करवा सकते हैं। कैल्शियम की फराहमी के लिए कैल्शियम पी के नाम से मैसर सिरप अच्छी चॉइस है। इसे पहले 2 दिनों के लिए 2 सीसी 1 लीटर के हिसाब से, जबकि अगले 2 दिन 1-1 यानी 1 सीसी कैल्शियम पी सिरप 1 लीटर ताज़ा साफ़ सुथरे पानी में रोज़ाना 6 घंटों के लिए और लगातार 4 दिनों तक इस्तेमाल करें। जैसे ही मुर्गियों में कैल्शियम की कमी पूरी होगी तो अंडों की मिकदार में भी इजाफा दिखाई देगा। अक्सर व बेशतर आपको फ्लाक में इस तरह के बर्ड्स दिखाई देंगे
کہ جن کی بصارت یا تو کمزور ہوگی یا آنکھوں میں مختلف اقسام کے انفیکشنز نظر آئیں گے۔ وی این یعنی بصارت کی بہتری کے لیے اور جانداروں کو آنکھوں کے مختلف مسائل سے محفوظ رکھنے کی خاطر انہیں وٹامن اے درکار ہوتا ہے، اور یہی وٹامن اس سیرپ کو استعمال کروا کے بھی مہیا کروایا جا سکتا ہے۔ کسی نہ کسی وجہ سے جانداروں کا امیون سسٹم یعنی کہ مدافعتی نظام، وہ والا سسٹم کہ جس نے جراثیموں کے خلاف لڑائی کر کے جانداروں کے چکنز کے اجسام کو تحفظ فراہم کرنا ہوتا ہے، یہ کمزور ہونے لگتا ہے یا پہلے کی نسبت اچھی طرح سے کام نہیں کرتا۔ تو جانداروں کے امیون سسٹم میں مضبوطی لانے کے لیے آپ وٹامن اے فراہم کریں گے، اور اس کے لیے یہ والا سیرپ کارگر ہے۔ اگر آپ کے چکنز جوڑے بنانے میں ناکام ہیں، عملے تولید ٹھیک طریقے سے کام نہ کرے، نر مادہ کا آپسی ملاپ کم ہونے کی وجہ سے زرہیزی یا پھر انڈوں سے چوزوں کا موزوں تناسب حاصل نہ ہو، تو ایسے حالات میں چکنز کو وٹامن اے استعمال کروائیں تاکہ ان کا ریپروڈکٹیو سسٹم ٹھیک طرح سے کام کرتا رہے اور آپ کامیابی سے ایک فلاک سے دوسری جنریشن حاصل کر سکیں۔ یعنی جانداروں کی آپسی کراسنگ میٹنگ ٹھیک نہ ہو یا انہیں نشو و نما کے مسائل ہوں، تو وٹامن اے استعمال کروا کے ان تمام مسائل کا حل نکالا جا سکتا ہے، اور یہی وٹامن اے آپ اس وائڈلن سیرپ کی صورت میں اپنے چکنز کو فراہم کر سکتے ہیں۔ کسی بھی وجہ سے جانداروں کے اندرونی اعضاء ٹھیک کام کرنا چھوڑ دیں تو تب بھی اس سیرپ میں موجود وٹامن اے چکنز کے اندرونی اعضاء کے کام کرنے کی صلاحیت میں اضافہ کا باعث بنے گا۔ اگر آپ کے پاس وائڈلن سیرپ یا دیگر ملٹی وٹامنز میسر نہ ہوں تو بصارت کی بہتری، امیون سسٹم مضبوط کرنے، ریپروڈکشن، نشو و نما اور اندرونی اعضاء کی صلاحیت میں اضافہ کی خاطر واٹر میلن یعنی تربوز بھی استعمال کروا سکتے ہیں۔ وٹامن ڈی کی کمی کی صورت میں جانداروں کی ہڈیاں کمزور ہونے لگتی ہیں، ان کے ڈھانچے میں اس قدر مضبوطی نہیں دکھائی دیتی، چکنز نارمل طریقے سے کیلشیم اور فاسفورس کو جسم میں ہضم کرنے میں ناکام رہتے ہیں، جاندار گاہے بگاہے مختلف اقسام کے انفیکشنز کی زد میں دکھائی دیتے ہیں۔ لہٰذا امیونٹی کو بوسٹ کرنے، سوزش کم کرنے، انفیکشنز کی روک تھام، ہڈیوں، ڈھانچے کی مضبوطی، کیلشیم اور فاسفورس کو جسم میں باقاعدگی سے ہضم کرنے کی خاطر آپ جانداروں کو وٹامن ڈی استعمال کروائیں گے، اور یہ وٹامن ڈی اس سیرپ کے اندر موجود ہے۔ جسم میں فوڈز یعنی کاربوہائیڈریٹ کو گلوکوز وغیرہ میں کنورٹ کرنے کے لیے، تبدیل کرنے کے لیے، اور پھر جانداروں کو انرجی، طاقت کے فراہمی کی خاطر پرندوں کو وٹامن B1 درکار ہوتا ہے، اور سیرپ یا ڈراپس میں موجود وٹامن B1 نہ صرف پروٹین اور فیٹ کو میٹابولائز کرنے کے لیے بلکہ جسم کے اندر طاقت کی فراہمی کے لیے بھی کلیدی کردار ادا کرتا ہے۔ وٹامن B6 کی کمی کی صورت میں جانداروں میں انیمیا جیسی کیفیت دکھائی دیتی ہے، یعنی خون کا کم ہونا، اور آنکھوں کے مسائل عام ہو جاتے ہیں۔ لہٰذا آنکھوں کے تحفظ کی خاطر اور انیمیا جیسی صورتحال سے بچانے کے لیے اس سیرپ میں وٹامن B6 کا اہم کردار ہے۔ وائڈلن سیرپ میں موجود B12 جانداروں کے خون اور اعصابی خلیوں کی DNA بنانے میں معاونت کرتا ہے، یعنی چکنز کے جینیٹک مٹیریل کی بناوٹ کے لیے وٹامن B12 درکار ہوگا، اور اگر آپ کو اپنے چکنز کے اجسام کے کسی بھی حصے میں اس طرح کی نیورولوجیکل ڈس آرڈرز دکھائی دیں، وہ مفلوج ہوں، ان کے جسم کا کوئی نہ کوئی حصہ فالج کی ذات میں ہو، تو وٹامن B2 درکار ہوگا۔ جسم میں خلیوں میں پانی کی کمی ہو جائے، یا پھر چکنز کا معدہ، ان کا سٹامک، پرووینٹریکولس، گیزرڈ اور نظام انہضام کے دیگر حصے صحیح طریقے سے کام نہ کریں تو نیکوٹینامائڈ درکار ہوگا۔ یہی وٹامن B6، B12، B2 اور نیکوٹینامائڈ اس وائڈلن سیرپ میں موجود ہیں۔ جیسے ہی آپ متاثرہ جانداروں کو پانی میں مطلوبہ مقدار سے تجویز کردہ ڈوز کے ساتھ یہ سیرپ مکس کر کے دیں گے تو مختصر دورانیہ میں ہی یہ وٹامنز جانداروں کے اجسام میں اپنا ایکشن دکھانا شروع کر دیں گے۔ اگر آپ کے چکنز غیر معیاری غذا کھانے کے باعث غذائیت کی کمی کا شکار ہیں، مختلف وجوہات کی بنا پہ پانی کم پیتے ہیں، آپ نے انہیں جو ماحول فراہم کیا ہوا ہے وہ ان کے لیے سپورٹیو نہیں ہے، پرسکون نہیں ہے، آپ غیر ذمہ داری کا مظاہرہ کر رہے ہیں، آپ کے چکنز، آپ کا فلاک مختلف امراض کا شکار ہے، تو ان حالات میں ملٹی وٹامنز کا استعمال لازمی کروائیں۔ لیکن اگر آپ کو اپنے فلاک میں کیڑوں کی موجودگی کی علامات دکھائی دیں، ایک بھی ایسا سائن ملے، تو ملٹی وٹامنز استعمال نہ کروائیں، کیونکہ اگر اجسام میں کیڑے موجود ہوں اور آپ سپلیمنٹ کے طور پہ ملٹی وٹامنز بھی دیں
तो कीड़ों की मजीद नशोनुमा होने लगेगी। आप बाकायदा मनज़्ज़म तरीके से मुर्गबानी कर रहे हैं, उन्हें मयारी ग़िज़ा फराहम की हुई है, माहौल भी उनके लिए पुरसुकून है, तो इस तरह के हालात में ऐसे सप्लीमेंट्स इस्तेमाल करवाने की ज़रूरत नहीं, क्योंकि जब चिकन सेहतमंद होते हैं, दरकार जिस्मानी ज़रूरियात के मुताबिक मयारी ग़िज़ा खाते हैं, तो इसी ग़िज़ा में फीड में पहले से ही उनके उम्र और जिस्मानी वज़न के हिसाब से मल्टीविटामिन्स मौजूद होते हैं। अपना ख्याल रखें। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।